कौम कहे मेरे ऊपर इतनी मुसीबतें क्यों आ गई, मेरे ऊपर इतनी परेशानियां क्यों आ गई। याद रखिएगा, इन परेशानियों का सिर्फ एक इलाज है और उस इलाज का नाम यह है कि हम तरीके मुस्तफा पे चलने वाले बन जाए, हम शरीयत मुस्तफा पे चलने वाले बन जाए, हम अपने घरों को सजदों से आबाद करने वाले बन जाए। याद रखिएगा, आज चर्चे बहुत होते हैं, आज हमारी जिंदगी में हर बात पे चर्चे हो रहे हैं। आज आपने देखा साहब अल्हम्दुलिल्लाह मदरसा जामिया इस्लाहुल मुस्लिमीन, इस मदरसे ने 6 बच्चों को हाफिज कुरान बनाया। आप सोचते हैं मदरसे में कितने परसेंट बच्चे पढ़ते हैं? 1% पूरी कौम के बच्चे मदरसे में पढ़ते हैं। 99% बच्चे कहां पढ़ते हैं? स्कूल और कॉलेज में पढ़ते हैं। आपने देखा होगा बड़ी सख्ती के साथ मदरसों का हिसाब लिया जाता है। साल भर में आपने मदरसों में क्या पढ़ाई की, साल भर में आपने कितने बच्चों को हाफिज कुरान बनाया। जो भी मदरसे में पहुंचा वो यही कहता है, मौलाना साहब इंग्लिश भी पढ़ाइएगा, मैथ भी पढ़ाइएगा, तारीख भी पढ़ाइएगा, ज्योग्राफी भी पढ़ाइएगा। अब ये 1% बच्चे सारी दुनिया की तालीम हासिल करेंगे। अब यही 1% बच्चे जब मदरसे से पढ़ करके निकलेंगे तो मस्जिद में जाएंगे। अकेले एक बच्चा मदरसे से मस्जिद में फारिग होकर जाएगा और पूरे इलाके के लोगों को दीन सिखलाएगा, कुरान की बात बताएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, ये 1% बच्चे मदरसे में भी पढ़ाएंगे, मस्जिद में भी इमामत करेंगे, कॉलेज स्कूल में भी पढ़ाएंगे। यही 1% बच्चे इंग्लिश भी पढ़ेंगे, मैथ भी पढ़ेंगे, हदीस भी पढ़ेंगे, कुरान भी पढ़ेंगे। और ये 99% जो लोग हैं ये कहाँ पढ़ेंगे? कहा ये कॉलेज में पढ़ते हैं, स्कूल में पढ़ते हैं। अब इनके लिए कोई पाबंदी नहीं है। माज़अल्लाह ये शराब पिए, माज़अल्लाह ये जुआ खेले, माज़अल्लाह ये ज़ना करे, माज़अल्लाह ये माहौल को खराब करके रखे। आज तक कभी आपने कॉलेजों का जायजा लिया है? आज तक कभी आपने स्कूलों का जायजा लिया है? आज तक कभी आपने स्कूल का हिसाब लिया है? नाम है इस्लामिया कॉलेज और इस्लाम का नामो निशान नहीं है। नाम है इस्लामिया हाई स्कूल और इस्लाम का नामो निशान नहीं है। याद रखिएगा, आज मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि इसे आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। ये 1% जिसे आप हर रोज सुधारने की बात करते हैं कि मदरसों को संवारना जरूरी है। करम है इन उलमाए किराम का कि रमजान में ज़कात, फितरा और भीख मांगकर फ्री में कौम मुस्लिम के बच्चों को हाफिज कुरान बनाकर देते हैं, आलिम दीन बनाकर देते हैं। बाकी 99% बच्चे जहां पढ़ते हैं वहां इस कौम का पैसा खर्च होता है, वहां इस कौम का सरमाया खर्च होता है। लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ, फ्री में कितने डॉक्टर ने आपके बच्चों को डॉक्टर बनाया है? फ्री में कितने इंजीनियर ने आपके बच्चों को इंजीनियर बनाया है? फ्री में कितने मास्टर ने आपके बच्चों को मास्टर बनाया है? मैं ये नहीं कहना चाहता डॉक्टर मत बनाओ, मैं ये नहीं कहना चाहता प्रोफेसर मत बनाओ, मैं ये नहीं कहना चाहता कि आप इंजीनियर या राइटर या साइंटिस्ट मत बनाओ। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, कौम के लिए इन्होंने क्या किया? या कॉलेज वालों ने कौम को कितना फायदा पहुंचाया? मदरसे से एक बच्चा जाए पढ़कर तो फोन आता है, मुफ्ती साहब किबला मैं तो आपके मदरसे में अपने बच्चे को भेजा था, घर लौटा तो माँ को सलाम नहीं करता है, बाप को सलाम नहीं करता है, आवारा बच्चों के साथ घूमता है। आप मदरसे के माहौल को अच्छा क्यों नहीं बनाते? मैं कहना चाहूंगा, बेशक मदारिस इस्लामिया का वजूद इसीलिए है कि यहाँ पे पढ़ने वाला हर बच्चा मुस्तफा करीम की सुन्नत लेकर जिंदगी में जाए। यहाँ पे पढ़ने वाली हर बच्ची जब यहाँ से जाए तो सीरत फातिमतु ज़हरा लेकर जाए। लेकिन जहाँ पे 99% आपके बच्चे और बच्चियां पढ़ रहे हैं, आपने कभी उन कॉलेज वालों से भी पूछा कि मेरा बेटा आपके कॉलेज में आया था, शराबी नहीं था, शराबी कैसे बन गया? जुआरी नहीं था, जुआरी कैसे बन गया? आवारा नहीं था, आवारा कैसे बन गया? मेरी बेटी की जिंदगी में आवारगी नहीं थी, आवारगी कैसे आ गई? याद रखिएगा, अगर 99% कॉलेज और स्कूलों के माहौल को आपने नहीं संवारा तो अब चाहे तकरीरें होती रहेंगी और हो ही रही है, लेकिन आप आओगे सुनकर चले जाओगे। लेकिन ये साहब कब होगा? हफ्ते में एक दिन जुमा में तकरीर सुन लेने से या जलसे में एक दिन तकरीर सुन लेने से जिंदगी में इनकलाब नहीं आएगा। इनकलाब लाने के लिए अपने बेटे और बेटियों को कम से कम स्कूल कॉलेज में भेजने से पहले इन मदारिस
اسلامیہ میں 3 سال نرسری LKG UKG کو ناظرے کی شکل میں ضرور پڑھاؤ تاکہ تیری اولادیں اسکول میں جانے سے پہلے جان جائیں کہ اللہ ایک ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے، شراب پینا حرام ہے، الحیا و شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے، زنا جوا یہ سب حرام ہے، رشوت لینا حرام ہے۔ پھر آپ کی اولادیں یہاں 3 سال آپ مدارس اسلامیہ میں عمدہ انتظام کرے، ماسٹر بھی بحال کرے تاکہ الف سے یا تک بھی پڑھائی ہو، قرآن عظیم کی بھی پڑھائی ہو، اے سے زیڈ تک بھی پڑھائی ہو تاکہ بچے جب 3 سال یہاں سے پڑھ کر جی اسکول میں قدم رکھے تو ان کے پاس دین کی بھی تعلیم ہو اور دنیا کی بھی کچھ تعلیم لے کر اسکول میں جائیں تاکہ آپ کا بیٹا انجینئر، ڈاکٹر، پروفیسر جب کالج میں بنے اور کوئی آوارہ لڑکا اس سے کہے چل شراب کی پارٹی کرتے ہیں تو بول پڑے نہیں، بچپن میں مولانا صاحب نے پڑھایا تھا شراب پینا حرام ہے اس لیے میں نہیں پی سکتا، کسی لڑکی پہ گندی نظریں ڈالنا حرام ہے اس لیے میں کسی پہ نظر نہیں ڈال سکتا، میں مسلمان پہلے ہوں اور انجینئر، ڈاکٹر اور پروفیسر بعد میں ہوں۔ اگر ہم نے ایسا کام نہیں کیا تو ہماری زندگی میں اصلاح کی پہلو کیسے کھلیں گے؟ اس لیے صاحب ان 1% جہاں بچے پڑھتے ہیں ان مدرسوں کو زیادہ سے زیادہ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے مدارس اسلامیہ کو خوب مضبوط کیجئے۔ یاد رکھیے دنیا میں کتابیں بہت ہے مگر قرآن جیسی عظیم کتاب نہیں ہے، اس لیے کہ دنیا میں کوئی ایسی کتاب لا کر دکھلائیے پڑھوں میں فائدہ آپ کو ہو جائے، جو جس کتاب کو پڑھے گا فائدہ اسی کو ہوگا، مگر قسم خدا کی دارالعلوم سے فارغ ہونے والا ایک حافظ قرآن کی ایک سورت صدق دل سے پڑھ کر پوری دنیا کے مسلمانوں کے نام بخش دے تو قسم خدا کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ ساری دنیا کے مسلمانوں کی بخشش اور مغفرت فرما دے گا۔ اس لیے چاہتے ہیں کہ ماں باپ کا ادب ہو، آپ چاہتے ہیں خدا کی عبادت ہو، آپ چاہتے ہیں رسول اللہ کی محبت ہو، آپ چاہتے ہیں سماج میں سدھار آئے تو یاد رکھیے مدرسوں کی بھی خوب مدد کیجئے، کالج اسکول پہ بھی آپ کہیے جیسے مدرسے میں آ کر کہتے ہیں انگلش پڑھنا ضروری ہے ویسے ہی جا کر کالج میں بھی بولیے سماج میں اچھا بننے کے لیے مصطفیٰ جان رحمت کی سیرت کو بھی پڑھنا ضروری ہے، بیٹیوں کو اچھا بننے کے لیے سیرت فاطمہ الزہرا کا بھی مطالعہ کرنا ضروری ہے۔ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا تو ہماری دنیا بھی تباہ و برباد ہو جائے گی، آخرت میں پھر ہمارا کیا بنے گا؟ صاحبوں ہم چاہتے ہیں ہماری زندگی میں کامیابی آئے اور ہم کامیاب ہو تو صاحبوں یاد رکھیے اگر ہم نے نبی کی سنت پہ چلنا چھوڑ دیا، ہم نے فرائض واجبات پہ عمل کرنا چھوڑ دیا تو ہماری دنیا بھی تباہ ہو جائے گی، آخرت بھی تباہ ہو جائے گی۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے ہم مصطفیٰ سنت پہ چلنے والا بنے اور اپنی زندگی میں خوب اصلاح پیدا کریں، یہ سوچ کر کہ سنت میں کمی آ جائے تو صحابہ کی زندگی یا مجاہدین اسلام کامیابی سے روک دیے جائیں، ہم نے تو واجبات اور فرائض کو ہی ترک کر دیا ہے۔ اس لیے اس سے پہلے کہ آپ لڑائی لڑیے، عید میں کپڑا خریدیے تو بیٹیوں کے لیے نقاب بھی خریدیے، آذان کی لڑائی لڑنی ہے تو فجر کی نمازوں میں آپ مسجدوں میں حاضر ہوئیے، اگر سنت کی لڑائی لڑنی ہے تو چہرے پہ مصطفیٰ کریم کی سنت کو سجائیے، بغیر عمل کیے کون سی لڑائی ہم لڑ رہے ہیں؟ ڈاکٹر اقبال نے کہا تم سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، سچ بتاؤ کہ کیا تم مسلمان بھی ہو؟ زبانیں پڑھ بھی لیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ مولا کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ افلا یتدبرون القرآن، اے لوگوں کیا بات ہے قرآن رکھتے ہو مگر اس پہ عمل نہیں کرتے ہو؟ آپ قرآن رکھنے والا بھی بنیے، قرآن پڑھنے والا بھی بنیے، قرآن پہ عمل کرنے والا بھی بنیے۔ پورا مجمع مل کر پڑھ لیجیے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، پڑھ لیجیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم۔